नहीं था, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह माइदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 32 में, अगर कोई भी इंसान कोई दूसरे इंसान का कत्ल करता है, कोई भी इंसान अगर कोई दूसरे इंसान का कत्ल करता है, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, सिवा कत्ल के बदले में कत्ल या इस जमीन पे फसाद फैलाने के लिए, इस दो वजह के अलावा कोई भी इंसान दूसरे इंसान का कत्ल करता है, वो ऐसा है कि सारे इंसानियत का कत्ल किया। और कोई भी शख्स अगर कोई भी इंसान को बचाता है, वो ऐसा है कि सारे इंसानियत को बचाता है। तो कोई भी इंसान का कत्ल करना कुरान के हिसाब से हराम है, सिर्फ दो वजह से जायज है, अगर कत्ल के बदले कत्ल या वो इंसान इस दुनिया में फसाद फैला रहा है। तो इस नजरिए से जब 5,000 से ज्यादा लोग का कत्ल हुआ WTC में, तो वो एक्ट जो है, जो वो अमल है, हमें ये मानना पड़ेगा कि वो गलत है। लेकिन किसने उसे क्या मुझे पता नहीं, क्यों क्या मुझे पता नहीं। ये तो मीडिया के अंदर था ओसामा बिन लादेन, तो आप मुझसे पूछेंगे ओसामा बिन लादेन अच्छा है क्या खराब है? ना मैं उसका दुश्मन हूं, ना मैं उसका दोस्त हूं। मैं ओसामा बिन लादेन से नहीं मिला, मैं उसे जाति तौर पर जानता भी नहीं, तो मैं ये भी नहीं कह सकता हूं। लोग मुझे पूछे थे इसी तकरीर के अंदर, जब मैं ऑस्ट्रेलिया गया था, तो वाइस काउंसिल जनरल ऑफ यूएसए और इवन चेन्नई में जब तकरीर की थी, क्या आप ये मानते हैं कि ओसामा बिन लादेन दहशतगर्द है? तो मैंने कहा कि ना मैं ओसामा बिन लादेन को मिल चुका हूं, ना मैं उसे जानता हूं, ना मैं उसका दोस्त हूं, ना मैं उसके खिलाफ हूं। क्योंकि जो मीडिया में उसके बारे में कहा गया है, उसके बारे में कोई सबूत नहीं है। लेकिन अगर आप ये पूछेंगे कि कौन सबसे बड़ा दहशतगर्द है, तो मीडिया से ये पता लगता है कि अमेरिका जो सबसे ताकतवर मुल्क है, वो अफगानिस्तान जो सबसे कमजोर मुल्क है, उसको अटैक किया, उसके ऊपर बॉम्ब गिराए। ये मानना पड़ेगा कि जॉर्ज बुश जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, उनने सबसे कमजोर मुल्क के ऊपर बॉम्ब गिराए और हजारों लोग का कत्ल किया। और उसके खुद सैटेलाइट चैनल पे CNN पे इसका जिक्र है, उसने खुद अपने मुंह से कहा कि मैंने फौज भेजा मासूम लोगों को कत्ल करने अफगानिस्तान। मान भी लो अगर बहस के तौर पे ओसामा बिन लादेन ने ट्विन टावर को गिराया, लेकिन क्या अगर एक आदमी ट्विन टावर को गिराता है, मान लो बहस के तौर पर उसने गिराया, तो क्या आप हजारों लोगों को कत्ल कर सकते? क्या कोई भी शरीयत, कोई भी हुकूमत इजाजत देती है? UN ने भी उसको पास नहीं किया। तो मेरे नजरिए में आज की तारीख में सबसे बड़ा दहशतगर्द है जॉर्ज बुश। हम देखते हैं कि इराक के अंदर उसने कहा कि वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। मैं सद्दाम का दोस्त नहीं हूं, हम जानते हैं कि सद्दाम अच्छा मुसलमान नहीं है, लेकिन जो जॉर्ज बुश ने इराक पे हमला किया, बॉम्ब गिराए, हजारों लोग का कत्ल किया, हमें मानना पड़ेगा बिल्कुल गलत है। इसके सबूत की जरूरत है, खुद ही फौज भेजी, एरोप्लेन भेजे। तो इससे जाहिर होता है कि ऐसे सबूत मिलने के बाद कोई दो राय नहीं कि आज की तारीख में सबसे बड़ा दहशतगर्द है वो जॉर्ज बुश। अब सवाल दानी तरफ से अगर कोई गैर मुस्लिम भाई है तो पहले पूछें। जिसमें पूछा है मेरा बेटा वहाँ पढ़ रहा है। डॉक्टर जाफरी नायक साहब, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर जाफरी बोल रहा हूँ, मैं एक सोशल साइंटिस्ट हूँ। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये जो यहूदी और वेस्टर्न वर्ल्ड अंडर द लीडरशिप ऑफ अमेरिका, ये हल क्या है हमारे पास? थैंक यू। साहब ने सवाल किया कि जो यहूद और ईसाई लोग हैं अंडर द लीडरशिप ऑफ अमेरिका जो इस्लाम को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं, हल क्या है? सवाल होना चाहता था कि अमेरिका अंडर द लीडरशिप ऑफ यहूद इस्लाम को डिस्ट्रॉय कर रही है। आपके सवाल में तब्दील होना चाहिए, क्योंकि अमेरिका इज कंट्रोल बाय द जूस। जो अमेरिका में है
5% بھی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ امریکہ کو کنٹرول کر رہے، امریکہ کو کنٹرول کر رہے، پورے اکنامی پورے بینک ان کے ہاتھ میں ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ حل آسان ہے. ہم مسلمان ہم دیکھتے ہیں آج کی تاریخ میں ہم ان سارے طرف سے پیٹے جا رہے ہیں. وی آر ریسیونگ اینڈ. اس کی وجہ ہے ہم دیکھیں گے پہلے مسلمان اوپر تھے، چاہے وہ سائنس کے میدان میں ہو، چاہے وہ کوئی بھی میدان میں ہو، مسلمان اوپر تھے کیونکہ اس وقت ہم قرآن اور حدیث کے قریب تھے. آج ہم قرآن اور حدیث سے دور ہیں، تو آج ہم پیٹے جا رہے ہیں کیونکہ آپ اور ہم مسلمان قرآن اور حدیث سے دور جا رہے ہیں. جب ہم قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کرنے لگیں گے تو انشاءاللہ پھر سے ہم مسلمان اپنا سر اٹھا کے چل سکتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان اللہ کے پیغام پہ عمل نہیں کر رہے، ہمارے آخر نبی اس کے پیغام پہ حکم پہ عمل نہیں کر رہے. ہم قرآن اور حدیث سے صحیح حدیث سے دور جا رہے ہیں. جب ہم قرآن اور صحیح حدیث سے پھر پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ ہم پائیں گے کہ مسلمان پھر سے دنیا میں سب سے اونچا ہوگا. اور یہ حدیث میں ذکر ہے اس کا. ہم جو ہو رہا ہے مسلمانوں کو وہ ہم اس کے ذمہ دار ہیں. وہ لوگ تو غلط ہے لیکن ہم بھی ذمہ دار ہیں. ہم اسلام کی دعوت غیروں تک نہیں پہنچا رہے، ہم اسلام کے غلط فہمیاں دور نہیں کر رہے، ہم قرآن اور حدیث پہ عمل نہیں کر رہے. جو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں کتنے مسلمان اس کے اوپر عمل کر رہے. کچھ کرتے ہوئے 2%، 5%، 10%، 25%. بہت کم مسلمان ہیں جو مکمل طور پہ قرآن اور صحیح حدیث پہ چل رہے ہیں، چاہے وہ دین کے اعمال ہو چاہے وہ دنیا اعمال ہو. دونوں طرف سے ہم قرآن اور حدیث پہ عمل نہیں کر رہے. اگر ہم عمل کریں گے انشاءاللہ پھر سے ہم دیکھیں گے کہ مسلمان دنیا پہ اوپر رہیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، میرا نام ہے سعود احسن عثمانی. میں یہیں کرسچن کالج میں BCom فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. آپ نے ہم لوگوں کو دعوت کے بارے میں بتایا کہ ہم لوگ غیر مسلمان لوگوں کو اسلام کی طرف بلائیں. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کل کو انشاءاللہ جب میں اس کام کے لیے اس نیک کام کے لیے آگے دنیا میں نکلوں گا تو کسی غیر مسلمان نے مجھ سے سب سے پہلے یہ پوچھ لیا کہ میں اپنا مذہب چھوڑ کے جس کو میں اتنے سالوں سے پریکٹس کر رہا ہوں آپ کا اسلام کیوں پکڑ لوں، یا ایک اسٹیپ آگے جا کے اس نے یہ کہہ دیا آپ اپنا اسلام چھوڑ کے میرے مذہب میں کیوں نہیں آ جاتے. تو ان دونوں سوالوں کا میں کیا جواب دوں؟ شکریہ. بھائی صاحب نے سوال پوچھا کہ اگر کوئی مسلم مجھ سے یہ پوچھے گا کہ میں میرا مذہب چھوڑ کے اسلام کو قبول کروں یا آپ اسلام چھوڑ کے میرا مذہب کیوں نہیں قبول کرتے. تو ایسی مثال ہے کہ ایک اسکول اگر حساب میں یہ بچوں کو سکھاتی ہے کہ 2 جمع 2 5 اور دوسری اسکول سکھاتی ہے 2 جمع 2 4، تب کون سی اسکول میں داخل ہوں گے؟ وہ اسکول جو حق کی بات کر رہا ہے. لیکن عام انسان کو حساب کے بارے میں پتا ہے کہ 2 جمع 2 4 ہے اور 2 جمع 2 5 نہیں ہے. تو اسی لیے جب آپ کالج میں ایڈمیشن لیتے آپ اس کالج میں ایڈمیشن لینے کی کوشش کریں گے جو کالج میں سب سے بہترین پڑھائی ہوتی ہے. اسی طریقے سے آپ اس مذہب میں داخل ہو جس مذہب میں سب سے بہترین انسانیت کے بارے میں کہا گیا ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں غیر مسلمانوں سے چیلنج کرتا ہوں کہ آپ مجھے اسلام سے اچھا مذہب دکھاؤ اور میں اسلام چھوڑ دوں گا، آپ کے مذہب میں داخل ہو جاؤں گا. لوگ کہتے ہیں ذاکر کفر کی بات کر رہا ہے. کفر کی کدھر بات ہے؟ حق کی بات ہے. میں جانتا ہوں کہ اسلام سے اچھا مذہب ہے ہی نہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ طریقہ دکھاتے کس طریقے سے دعوت دینا. یہ جو آپ کو ہدایت ملتی ہے اللہ کے قرآن سے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر کوئی بھی کہتا ہے کہ اللہ نے بیٹا جنا تو آپ کہو کہ میں سب سے پہلا اس کی سجدہ کروں گا. اس کا مطلب نہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا. اللہ بیٹا جن ہی نہیں سکتا. اگر اللہ بیٹا جنے گا تو میں سب سے پہلا سجدہ کروں گا. وہ قرآن کی آیت ہے. تو اسی طریقے سے میں کہتا ہوں اگر آپ اسلام سے بہتر مذہب دکھاؤ مجھے میں مذہب کو قبول کروں گا. اگر آپ مجھے قرآن مجید سے اس
इससे बेहतर किताब मेरे सामने पेश करते हैं तो मैं इस किताब को छोड़ के उस किताब पर अमल करूंगा। लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि हर कोई मुसलमान ये कहे, क्योंकि ये दावती मैदान आपका फन नहीं है। ये मैं कहता हूं क्योंकि मुताला है। तो इस तरीके से जब हम कहते हैं ताला कल तुम सवा इन बैना बेनकू, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है,